اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، اب تلک نیوز سے رمضان شریف کی خصوصی ٹرانسمیشن آپ دیکھ رہے ہیں، اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد اسماعیل فریدی، اور ہمارے ساتھ ہیں محترم مہمان خصوصی محمد زمان یاسر فریدی صاحب۔ میں آپ کو نعت بندگی ہے ہمارے اس خوبصورت پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی جلد ہی ہم ان سے حضور کی نعت مصطفیٰ سنتے ہیں۔ حضرات محترم ناظرین اکرام، رمضان شریف انتہائی برکتوں اور رحمتوں بھرا مہینہ ہے۔ اللہ خالق کائنات سے دعا ہے کہ اللہ کریم اس کریم اور مبارک مہینے سے، اس کے حوالے سے تمام عالم اسلام کی جتنی بھی پریشانیاں ہیں اس کو اس کریم مہینے کے صدقے سے دور فرمائے، اور جتنے بھی مسلمان جہاں کہیں بھی کوئی آباد ہیں، اگر وہ پریشان حال ہیں تو اللہ خالق کائنات اللہ کریم ان کی تمام کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ اور جتنے بھی لوگ انسانیت کے ناطے ایک دعا کرنا چاہتا ہوں ناظرین، کہ آج جو کرونا وبا پھیل رہی ہے، اس کے جو زور ایک سے دوسرے دن بڑھتا جا رہا ہے، میں اللہ کریم سے دعا کرتا ہوں اس مبارک مہینے میں اے خالق کائنات، اس مبارک مہینے کے صدقے سے اس کرونا وبا کو پورے عالم اسلام سے اور پوری دنیا سے ختم فرما، اپنی خاص رحمت سے، اپنے خاص کرم سے۔ آئیے میں انہی الفاظ کے ساتھ محترم محمد زمان یاسر فریدی صاحب سے ملتمس ہوں کہ آپ اپنا ایک خوبصورت نعتیہ کلام ہمیں سنائیں، ہمارے ناظرین کو اپنی خوبصورت آواز اور خوبصورت لب و لہجے کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش فرمائیے۔ جی بسم اللہ۔ حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے۔ سبحان اللہ۔ حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے۔ حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے۔ کیوں کسی کے در پہ جائے، آپ کے ہوتے ہوئے۔ کیوں کسی کے در پہ جائے، آپ کے ہوتے ہوئے۔ حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے۔ اور میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے۔ میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے۔ غم مجھے کیوں کر ستائے، آپ کے ہوتے ہوئے۔ غم مجھے کیوں کر ستائے، آپ کے ہوتے ہوئے۔ حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے۔ اور اپنا جینا اپنا مرنا، بس اسی چوکھٹ پہ ہے۔ اپنا جینا اپنا مرنا، بس
बस इसी चौखट पे है, हम कहाँ सरकार जाए, आपके होते हुए हम कहाँ सुभान अल्लाह। हम कहाँ सरकार जाए, आपके होते हुए हाल दिल किसको सुनाए, आपके होते हुए। और मैं गुलामे मुस्तफा हूँ, ये मेरी पहचान है। मैं गुलामे मुस्तफा हूँ, बेशक, ये मेरी पहचान है। गम मुझे क्यों कर सताए, आपके होते हुए हाल दिल किसको सुनाए, आपके होते हुए। क्यों किसी के दर पे जाए, आपके होते हुए। माशाल्लाह। गम मुझे क्यों कर सताएं, आपके होते हुए, क्यों किसी के दर पे जाएं, आका आपके होते हुए। नाज़रीन कराम, जब मेरे करीम आका मेराज पे तशरीफ़ लेके गए तो वापसी पे जब भी, ये दुनिया की रीत है कि जब भी कोई मेहमान किसी के पास जाता है तो जब वो वापस लौटने लगता है तो ये दुनिया की रीत है कि जब कोई दुनियादार के पास कोई मेहमान जाता है तो दुनियादार जो है वो एक बंदा वो गवारा नहीं करता कि मेरे दर पे कोई मेहमान आए, मेरे घर पे कोई मेहमान आए और वो जब वापस लौटे तो मैं उसको कोई तोहफा ना दूं। तो ये दुनिया में, और बल्कि मेराज के इस वाक़या से ये एक बहुत ही खूबसूरत बात अखज़ होती है कि अगर आपस में मोहब्बत बढ़ानी है, अपने ताल्लुकात को बढ़ाना चाहते हो तो एक दूसरे को तोहफे तहफ़ दिया करो। तो इसी बात के ज़िमन में देखिए कि अल्लाह खालिक़ के कायनात ने जब मेराज पे अपने प्यारे महबूब को बुलाया तो एक तोहफा अता किया। वो क्या तोहफा था? वो थी नमाज। तो नमाज के हवाले से नाज़रीन, अल्लाह ताला खालिक़ के कायनात ने कुरान करीम के अंदर फरमाया अकीम सलाता, कि नमाज कायम करो। बार बार इसलिए फरमाया कि ए बंदे कहीं इस फरीज़े से गाफिल ना हो जाना, क्योंकि नमाज और मुसलमान आपस में लाज़िम व मलज़ूम हैं। क्योंकि नमाज और मुसलमान आपस में लाज़िम व मलज़ूम है। अल्लाह की रज़ा का सबब नमाज है, अल्लाह ईमान का जुज़ नमाज है, बदन की ग़िज़ा नमाज है, अंबिया की सुन्नत नमाज है और फरिश्तों का पसंदीदा अमल भी नमाज है। अरे नमाज मोमन की मेराज है। तो फिर बेशक नमाज ही है जो बुराई और बेहयाई से रोकती है, और चेहरे का नूर भी नमाज है। और एक बात बड़ी खूबसूरत कहना चाह रहा हूँ ज़मान भाई, कि बेशक नमाज ही कब्र में चिराग है और मुनकर नकीरैन के सवालात का जवाब है। इसी के सजदाए इश्क हो, सजदाए इश्क हो तो इबादत का मज़ा आता है। सजदाए इश्क हो तो इबादत का मज़ा आता है। खाली सजदों में तो दुनिया ही बसा करती है, खाली सजदों में तो दुनिया ही बसा करती है। बस अपने किरदार का तू गाजी बन जा, बस अपने किरदार का तू गाजी बन जा, जीत ना पाए तुझसे कोई ऐसी बाजी बन जा, जीत ना पाए तुझसे कोई ऐसी बाजी बन जा। मैं इसी बात के साथ आपकी तरफ लौट रहा हूँ। मोहतरम मोहम्मद ज़मान फरीदी सर एक और कलाम हमें समात फरमाए। और मैं एक बात करना चाहता हूँ
کہ پچھلے پروگرام جو ہم نے کل کیا اس کے بعد مجھے اکثر دوست احباب کی کالز بھی آئی ہیں اور ہمارے اس نعت بندگی پروگرام کی جو اس حوالے سے کمنٹس مجھے دوستوں کے ملے. میں پھر ناظرین آپ سے ایک گزارش کرتا ہوں اب تلک نیوز کے اس چینل کو خود بھی سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں سے بھی کہیں گزارش کریں کہ وہ بھی ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے اس ویڈیو میں دیکھنے کے بعد ہمیں اپنے کمنٹس ضرور دیا کریں تاکہ ہماری اصلاح بھی ہو, آپ کی اصلاح بھی ہو, اور ہمارے پروگرام کو اول سے لے کر آخر تک دیکھا کریں. اور میں ملتمس ہوں جناب محترم محمد زمان فریدی صاحب سے کہ آپ ایک اور کلام سنائیں ہمیں. جی بسم اللہ. کوئی کمی نہیں رہی, سب کچھ ہے پا لیا. کوئی کمی نہیں رہی, سب کچھ ہے پا لیا. بے شک. کوئی کمی نہیں رہی, سب کچھ ہے پا لیا. کوئی کمی نہیں رہی, سب کچھ ہے پا لیا. جب سے حضور نے مجھے اپنا بنا لیا, جب سے حضور نے مجھے سبحان اللہ اپنا بنا لیا. کوئی کمی نہیں رہی, سب کچھ ہے پا لیا. اور دنیا کی ساری نعمتیں اس پر نثار ہیں. دنیا کی ساری نعمتیں اس پر نثار ہیں. جس نے بھی سر کو آپ کے در پہ جھکا لیا. سبحان اللہ, بھی ماشاء اللہ. سر کو آپ کے در پر جھکا لیا. کوئی کمی نہیں رہی, سب کچھ ہے پا لیا. اور فیض کمال آپ کے قدموں کا دیکھیے. فیض کمال آپ کے قدموں کا دیکھیے. یثرب کی سرزمین کو طیبہ بنا دیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, ماشاء اللہ. یثرب کی سرزمین کو طیبہ بنا دیا. کوئی کمی نہیں رہی, سب کچھ ہے پا لیا. نظر کرم ہے آپ کی, رحمت کمال ہے. نظر کرم ہے آپ کی, رحمت کمال ہے. مجھ جیسے سنگ راہ کو ہیرا بنا دیا. مجھ جیسے سنگ راہ کو ہیرا بنا دیا. کوئی کمی نہیں رہی, سب کچھ ہے پا لیا. اور اسماعیل بھائی بہت ہی خوبصورت شعر ہے کہ مرتا نہیں ہے مر کے بھی آقا کا وہ غلام. مرتا نہیں ہے مر کے بھی آقا کا وہ غلام.
के इश्क में सुभान अल्लाह। को मिटा दिया। वाह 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 वाह। जिसने नबी के इश्क में खुद को मिटा दिया। बेशक, वाह वाह, सुभान अल्लाह। कोई कमी नहीं रही, सब कुछ है पा लिया। और मेरी ज़िया को रोशनी तब से मिली ज़िया। मेरी ज़िया को रोशनी तब से मिली ज़िया, जब से हुजूर ने मुझे दर पर बुला लिया। सुभान अल्लाह। जब से हुजूर ने मुझे दर पर बुला लिया, कोई कमी नहीं रही, सब कुछ है पा लिया। जब से हुजूर ने मुझे अपना बना लिया। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कोई कमी नहीं रही, सब कुछ है पा लिया। इसमें कोई शक नहीं कि जो इंसान, जो बंदा मेरे करीम आका के मोहब्बत में अपने दिन और रात गुजारता है, अपने हर हर लम्हे को गुजारता है, तो फिर शायर ने क्या खूब लिखा है कि हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल साहब कलंदर लाहौरी फरमाते हैं कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं। ये तेरी और मेरी बात नहीं, बल्कि उन्होंने अक्कासी की है कि अल्लाह फिर क्या कहता है कि जो अल्लाह और उसके रसूल की अताअत में अपनी ज़िंदगी गुजार देता है, अपने शब रोज़ गुजार देता है, तो फिर उसके लिए अल्लाह का इनाम क्या है कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं। अरे ये जहाँ चीज़ है क्या, फिर लौहो कलम तेरे हैं। अब इसी ज़िमन में और आखिर में अपनी तमाम नाज़रीन को मैं अपनी आवाज़ में एक से दो अशार सुनाना चाहता हूँ। और मुझे पहले भी दोस्तों ने इस बात का इसरार किया था और आज मैं कोशिश कर रहा हूँ पढ़ने की, और आप दुआ कीजिएगा कि अल्लाह मेरी ज़ुबान में मज़ीद, मेरी आवाज़ में मज़ीद बरकतें अता फरमाए। चंगे मंदे चंगे मंदे सजना कोलों सेवारी हो जांदी, पर यार यारादा ए गिला नहीं कर दे, हुंदी असल परीत जिना दी। ओ यार यारादा ए गिला नहीं कर दे, हुंदी असल परीत जिना दी। नाज़रीन, इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए और हमारी पूरी टीम को अपनी ख़ास दुआ में याद कीजिएगा। इस खूबसूरत सातों में, रमज़ान शरीफ की, रमज़ान करीम की इस करीम सातों में और मुबारक और रहमतों भरे इस लम्हात में हमें याद कीजिएगा। मेरी पूरी अब तक की टीम को याद कीजिएगा और इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।